ये है भाई पत्थर, आप देख सकते हो टोशेकन है। ये देख लो भाई, यहाँ से अभी काम स्टार्ट हो चुका है पत्थर लगाने का। अभी हमने यहाँ से जलाया था इसको घास ट्राई के लिए, तो यहाँ से हाँ धुआं आप देख सकते हो कामयाब है ना। आपको क्या लगता है कश्मीर में सबसे ज्यादा हमाम किस डिस्ट्रिक्ट में लगाते हैं? शोपियान। नंबर 2 पर चाय, ये होती है खुशी के लिए। सो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आई होप कि आप सभी खैर-ओ-आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। अगर आप आज का व्लॉग मेरे फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करना एंड आल्सो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। सो आज का व्लॉग स्टार्ट होता है 620 पर एंड गाइज मुझे स्नैप पर भी ऐड करना। स्नैप पर मेरी आईडी है भाई, देख लो, ये मेरी रियल आईडी है भाई, देख लो 27.6 के फॉलोअर्स है इस पर। आज का व्लॉग मैंने अंधेरा होने से पहले ही स्टार्ट किया, शाम का टाइम आने वाला है भाई। बाकी व्लॉगर्स ना सुबह व्लॉग स्टार्ट करते हैं लाइक 6 बजे, 7 बजे, 8 बजे, 10 बजे, और मैं ना शाम के टाइम पर व्लॉग स्टार्ट करता हूँ। मतलब उल्टा व्लॉगर भाई, उल्टा व्लॉगर, सब मतलब उल्टा ही भाई, रिबल बागी व्लॉगर। सो अभी आने वाले हैं हमाम वाले। मैं आपको बहुत टाइम से बोल रहा था हमाम लगाएंगे, नए मकान में हमाम लगाएंगे। हमाम ना अब कंपलसरी बन चुका है, आजकल सब बोलते हैं नए मकान में हमाम होना चाहिए, हमाम अब मस्ट है भाई। सो आज वो आने वाले हैं। मेरा एक फ्रेंड है ताबिश भाई, वो ना बांडी पोरा से आने वाला है। क्योंकि आप सबको पता होगा जो कश्मीरी हमाम ना, यहाँ पर कश्मीरी हमाम भी लगाते हैं एंड आल्सो राजस्थानी भी, हम लगाएंगे कश्मीरी हमाम। वो ना अभी आते होंगे, फिलहाल मैं उन्हीं का वेट कर रहा हूँ। अभी ना ताबिश भाई आ चुका है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो भाई? और ये है भाई पत्थर, आप देख सकते हो टोशेकन है। मतलब अक्सर मैंने देखा है, मतलब वहाँ के यहाँ करते हैं ना काम, फिर बोलते हैं कश्मीरी है, लास्ट में निकलता है राजस्थानी। नहीं, वो हमारे एरिया के नहीं होते हैं, फिर वो आउटसाइड एरिया के होते हैं। माल हमारे पास आते हैं। बार बार बोला कि आप कार्ड देखिए, पहले उनका प्रॉपर एड्रेस देखिए, फिर आप लगाएंगे। बिल्कुल सही। आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हो, ये लगाते हैं भाई कश्मीरी हमाम। चलो उतारेंगे ना भाई। ये देख लो भाई, ओ भाई, ये खुदा बनाते हो या? हाँ बिल्कुल, हैंडमेड होता है। कहाँ का है ये हमाम? ये है बानीपुर कश्मीरी, सुदरकोट बाला, सुदरकोट का देवर हमाम। अक्सर मैंने देखा है यहाँ पर बहुत सारों को बोलते हैं आपको हम कश्मीरी लगा के देंगे, फिर लास्ट में निकलता है राजस्थानी, है ना। हमने बार बार बोला कि आप पहले प्रॉपर एड्रेस देखिए उनका, उसके बाद वो बिल्कुल भी नोन अलग नहीं रहा, बिल्कुल अलग नहीं, ये दूर से ही पता चलता है। बिल्कुल ये दूर से पता चलता है। सो अगर आपको भी लगाना होगा हमाम, आप भाई के साथ कांटेक्ट कर सकते हो भाई। अपना नंबर बोलो आप। 9103040452 9103040452 ताबिश है आपका नाम। वो कांटेक्ट कर सकता है थ्रू व्हाट्सएप या कॉल, है ना। जी बिल्कुल। इसका हम देते हैं लाइफ टाइम गारंटी। लाइफ टाइम गारंटी, बिल्कुल। 50 साल के बाद मकान अगर खोलेंगे उसके बाद भी वैसा ही निकलेगा, अलग अलग। बिल्कुल। अच्छा एक बात बोलो भाई, आप ये कैसे पता चलेगा अगर किसी को देखना होगा ये राजस्थानी पत्थर है या कश्मीरी? इंसान को दूर से पता ही चलता है। तो आपको चलता है, हमें कैसे पता चलेगा? तो मसला है। आम बंदों को कैसे पता चलेगा? ऐसे लोगों को नहीं पता। अच्छा, आम बंदों को पता नहीं चलता है। चलो ताबिश भाई, कल कितने बजे आओगे? 8 बजे तक, 9 बजे सुबह 8-9 बजे सुबह इंशाल्लाह काम स्टार्ट होगा। तो मौसम अच्छा होना चाहिए, है ना। तो बस इंशाल्लाह काम तो कल। चलो दुआ करना मौसम ठीक होना चाहिए। चलो अल्लाह हाफिज भाई, ठीक है चलो। The next day. वेलकम बैक अगेन। इट इज़ डे 2 और सुबह का टाइम है। अभी आप टाइम देख सकते हो 9:33 एंड रात भर ना बाहर बारिश हो रही थी। हाँ जी, अभी भी थोड़ी थोड़ी सी बारिश हो रही है। आसमान पर पूरे बादल छाए हुए हैं और आज अल्हम्दुलिल्लाह काम स्टार्ट होने वाला है। और मेरे साथ है बिलाल साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो भाई? ठीक। बिलाल ना बहुत आला नाम है भाई, मतलब बिलाल हबशी, ये बहुत आला नाम है। लाइक आपको पता होगा जो बिलाल हबशी है उसने दीन के लिए कितनी ज्यादा कुर्बानी दी है। हाँ, उसके सीने पर ना यहाँ पर पत्थर रखा जाता था एंड गरम रेत, वो फिर भी कहता रहा अल्लाह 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 अल्लाह, सिर्फ अल्लाह है, सिर्फ अल्लाह है। सो उसने दीन के लिए बहुत ज्यादा कुर्बानी दी है। बाकी इसके नाम से याद आया, बिलाल साहब के नाम से। फिलहाल हम यहाँ पर रेत छानी से निकालेंगे, ठीक है बिलाल साहब? हाँ जी।
ابھی نا بھائی لوگ آ چکے ہیں. السلام علیکم تابش بھائی, کیسے ہو؟ بس ٹھیک. اور سو وہاں سے آئی تھنک بارش ہو رہی تھی آپ کے ایریا سے, ہے نا؟ یہاں سے نہیں ہو رہی ہے, تھوڑی تھوڑی سی ہو رہی تھی. تو ابھی نا بارش رک گئی اور یہاں سے حمام کا کام الحمدللہ سٹارٹ ہو چکا ہے. اس سائڈ کیا بنانا ہے بھائی؟ وہاں سے پائپ نکالنے ہیں. پائپ نکالنی ہے. ایک دن لگے گا یا زیادہ؟ بس ایک دن لگے گا. ایک دن. بالکل. باقی یہاں سے آلریڈی لیول وغیرہ سب کچھ مینٹین کر کے رکھی ہے ہم نے, اور یہاں سے بھی کام سٹارٹ ہوگا. وہاں سے پہلے بیس بنانی ہے جہاں سے دھواں نکلے گا. اور میں نے بہت سارے ایسے حمام دیکھے ہیں جن کو باہر سے وہ دھواں ہوتا ہے, وہ کیا ریزن ہوتا ہے؟ کاریگری. ٹھیک نہیں ہوگی تو بات نہیں کرتا. بالکل صحیح. بالکل. یہ سب ڈپینڈ ہے مطلب لگانے والے پر. چلو فی الحال تو کام سٹارٹ ہو چکا ہے. یہاں سے جلانے کا سسٹم ہے نا. ان کو بھائی کیا بولتے ہیں؟ تڑ. ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ سپورٹ لینا. سپورٹ بیس کے لیے. یہ کہاں کے ہیں بھائی یہ تڑ جن کو آپ بولتے ہو؟ بارہمولہ سے. یہ بیس ہوتی ہے نا مین. یہ کچھ اس طرح کے لگانے پڑتے ہیں. سو اگر آپ کو بھی حمام لگانا ہوگا تو آپ بھائی کے ساتھ کنٹیکٹ کر سکتے ہو, تابش بھائی کے ساتھ. اور اگر آپ میرا نام بولو گے تو کافی ڈسکاؤنٹ ملے گا, ہے نا. نمبر بولو پھر بھی اپنا. 9103 9103040452. یہاں سے بھی کام سٹارٹ ہو چکا ہے پتھر لگانے کا. آپ چیک کر سکتے ہو. حمام آج کل کمپلسری بن چکا ہے, آج مسٹ بن چکا ہے بھائی ایک مکان میں حمام کا ہونا. آپ کو کیا لگتا ہے کشمیر میں سب سے زیادہ حمام کس ڈسٹرکٹ میں لگاتے ہیں؟ شوپیان. نمبر 2 پر کپوارہ. نمبر 1 پر آتا ہے شوپیان اینڈ نمبر 2 پر کپوارہ. مسجد کے لیے انشاءاللہ تعالی الگ سے ڈسکاؤنٹ ہوگا. مسجد ڈسکاؤنٹ. یہاں پر بھی بہت ساری ایسی مسجد ہے ڈسٹرکٹ کپوارہ میں آپ کے ساتھ کنٹیکٹ کروں گا ضرور, ٹھیک ہے بھائی. مطلب ان کو حمام لگانا ہے, مسجد کو الگ ڈسکاؤنٹ دیتے ہو. بھائی چائے یہ ہوتی ہے خوشی کے لیے. الحمدللہ ابھی نا کام کمپلیٹ ہونے والا ہے, تھوڑا ہی ابھی بچا ہے. ٹائم آپ دیکھ سکتے ہو 3:41. اور یہاں سے آپ دیکھو یہاں سے نا ابھی کام کمپلیٹ ہونے والا ہے. آلموسٹ ہو گیا بھائی, تھوڑا ہی رہ گیا. اینڈ اب ہے کام بھائی. یہ کچھ یونیک ہے بھائی, اس سے کیا ہوتا ہے؟ اچھا اوپر سے وہ لیول نکالنی پڑتی ہے اینڈ اس سے کریک وغیرہ بھی نہیں ہوتا ہے. اچھا پیون زون کڑیں, کچھ اس طریقے سے بھائی. حمام لگانا کوئی عام بات نہیں ہے بھائی, اس کے لیے بھی محنت لگتی ہے بہت زیادہ. اب کرنا ہے اس کو مکس, وہ بھی سیمنٹ پانی سے. ہاں جی اسے سیفٹی رہتی ہے نا. دیکھ لو بھائی اس کے ساتھ ہم نے ایک تو انڈے مکس کیے اینڈ تیل پائل اینڈ سیمنٹ. باقی یہاں سے آپ کام دیکھ لو ماشاءاللہ کافی بڑھیا ہوا. ابھی ہم نے یہاں سے جلایا تھا اس کو گھاس تھوڑا سا ٹرائی کے لیے, تو یہاں سے ہاں دھواں آپ دیکھ سکتے ہو کہاں سے نکلتا ہے پائپ سے. اس کا مطلب یہ کامیاب ہے نا, یہ اچھی طرح کامیاب ہے, سکسیسفل ہوا کام. باقی برابر نکلتا ہے بھائی. سو فائنل لک آپ دیکھ سکتے ہو. اینڈ او آرام سے بھائی 2 دن کے بعد نا اس پہ آسانی سے چل سکتے ہیں. اینڈ یہاں سے اس کو کریں گے ہم بھرائی اچھے سے. سو گائز اس ولاگ کو یہی اینڈ کرتے ہیں. اگر یہ ولاگ کسی بھی انداز سے پسند آیا ہو تو مجھے یوٹیوب پر سبسکرائب کرنا, فیس بک پیج تک کر جو فالو. ملتے ہیں کسی اور پیارے سے ولاگ میں, مزیدار ولاگ میں. تب تک کے لیے فی امان اللہ.